नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खुश खुरम होंगे, शादाब होंगे। हमारी हमेशा यही दुआ रहती है कि आप सलामत रहें, आबाद रहें। चूँकि हमारे जो ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में कई एक रिश्ते वाबस्ता होते हैं। कहीं औलादें हैं, कहीं बहन भाई हैं, कहीं और दीगर रिश्तेदार हैं, और इन सब के साथ साथ एक अहम रिश्ता है जिसे वालिदैन का रिश्ता कहते हैं। हर एक मज़हब में वालिदैन के इस रिश्ते को जो दर्जा दिया गया है वो अपनी जगह मौजूद है। लेकिन अगर हम कुरान पाक की बात करें, इस्लाम की बात करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें, तो इस रिश्ते को मेंटेन करने के लिए जहां कुरान पाक में कई जगहों पे एक किस्म का प्रेरणा दी गई है, एक्नॉलेज दी गई है, तो वहीं मुतनब्बह भी किया गया है। अगर आप वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करते हैं तो उसके क्या बेनिफिट्स मिलेंगे आपको दुनिया में भी और आखिरी ज़िंदगी में भी, और अगर आप इन अहकामात को नज़रअंदाज करेंगे तो उसके लिए क्या सज़ा है दुनिया में व आखिरत में, ये भी उसमें अयान है। मज़हब को छोड़ के अगर हम कानून की बात करें तो कानून में भी राइट्स ऑफ द पेरेंट्स बिल्कुल सिक्योर किए गए हैं। इसके लिए ऑर्डिनेंसेस निकले हैं, इसके लिए कानून बनाए गए हैं, लेकिन उन पर अमल नहीं होता है, ये एक अलग चीज़ है। आज हमने सोचा कि आज हम एक ऐसी हस्ती को दावत दें अपने स्टूडियो में जिनका न सिर्फ मरवजा तालीम पे काफ़ी अबूर है, हालांकि वो इस वक्त भी बहैसियत हेडमास्टर के काम कर रहे हैं, वहीं उनका अबूर मजहबी तालीम पर भी है। आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं सैयद अल्ताफ बुखारी साहब, जो दहरमुना के रहने वाले हैं। दहरमुना एक ऐसी जगह है जो इल्मी तौर पे काफ़ी ज़रखेज़ है। आज हमने इनको दावत दी है। आज हम इनसे ये जानना चाहेंगे कि क्या वजह है कि इन वालिदैन के इज्जत को, इनके मयार को या इनकी देख रेख के लिए हमारे जो नौजवान नस्ल है दिन ब दिन वो पीछे क्यों चले जा रहे हैं, क्या वजूहात है इस सब की। इस पर आज बात करेंगे हम जनाब बुखारी साहब के साथ। बुखारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि श्रीनगर में आपका खैर मकदम है। शुक्रिया जनाब। जैसे मैंने अभी अर्ज किया कि जो वालिदैन के हुकूक हैं, हालांकि मजहब में भी इन्हें बिल्कुल मुस्तक्ष किया गया है, सिक्योर किया गया है, और वही कानूनी तौर पर भी इन्हें सिक्योर किया गया है। लेकिन जब हम देखते हैं फील्ड में आजकल अगर कोई सबसे ज़्यादा मुतासिर है तो वो वालिदैन है। ये वालिदैन भी होते हैं और ये सीनियर सिटीजन भी होते हैं। तो क्या वजह है, आपकी नजरिया क्या है इस बारे में? इस पे ज़रा आप आज थोड़ा रोशनी डालिए ताकि हमारे नाजरीन तक आपके ख्यालात पहुँच पाएँ। मैं अपनी तरफ से सैयद गुलाम मुहिद्दीन नारबली साहब, सैयद इरफान नबी साहब और आपकी चैनल उर्दू वर्ल्ड कश्मीर का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझ नाचीज़ को इस काबिल समझा कि मैं आपके साथ आजकल के नाम नहाद तहजीब याफ्ता दौर में वालिदैन के साथ हो रहे जुल्म बर्बरियत पर बात कर सकूँ। ये बात अयान है कि मौजूदा दौर में दुनिया मादी व इक्तिसादी एतबार से बहुत ज़्यादा तरक्की पा चुका है, मगर सियासी, समाजी, इखलाकी और तहजीबी एतबार से हैवानियत और वहशी दरिंदगी तमाम तर हदूद को फुलाम चुका है। लोग चील, कौवों और गिरदों की मानद हराम खाने के लिए एक दूसरे पर सबकत लेने के लिए कोशा रहते हैं। हम इखलाकियात को भूल चुके हैं। अपने बुजुर्ग लोगों को चिंगम की तरह इस्तेमाल करके फेंक कर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। जो लोग हमें जन्म देते हैं, सख्तियों पर सख्तियाँ बर्दाश्त करते हैं, हमें पाल पोस कर जवान करते हैं, अक्सर देखा जा चुका है कि ये बूढ़े माँ बाप खून के आंसू रोया करते हैं। हम दीन इस्लाम और कुरान पाक की तालीम को सिरे से ही भूल चुके हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस से मुबारक और अस्वे हसना को पसपुष्ट डालकर अपने आप को मॉडर्न मुसलमान के तौर पर पेश करते हैं। कुरान पाक में इस सिलसिले में वाज़ह अहकामात दर्ज हैं। वक़ज़ा
रब्बुका ला ताबुदु इल्ला इया व बिल वालिदैन ihsana इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किब्र अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़िन वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा वाफिज़ लहुमा जनाह ज़िल मिनर रहमा वकुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। यानी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वाज़ह इरशादात फरमाए हैं कि हमने अपने वालिदैन के एहसानात को याद रखना है, हमने उनके साथ बेहतरीन सलूक करना है, हमने उनके साथ शफ़क़त के साथ पेश आना है, हमने उनकी हर बात को, अगर कभी कोई कड़वी बात भी बोलें तो उस बात को भी हमने अच्छी तरह से आसान तरीके से लेना है, उनके साथ अच्छा कलाम करना है, उनके लिए अपने पर फैलाने हैं, अपने बाजुओं को फैलाना है, उनको शफ़क़त देना है, उनके लिए हमेशा अच्छाई की दुआ करना है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गर्द आलूदा हो उस शख्स की नाक जो वालिदैन के बुढ़ापे को पाले लेकिन उनकी खदमत न कर सके, फिर अपने लिए जन्नत वाजिब न करे, अल्लाह ताला उसके लिए लानत भेजता है, अल्लाह ताला उसकी नाक को रगड़ देगा। ये वाज़ेह अहकामात है कुरान पाक में। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने माँ बाप की तरफ अच्छी तरह से एक नज़र, शफ़क़त भरी नज़र से देखा तो अल्लाह ने उसके लिए मबरूर हज और उम्रा वाज़ा किया है कि उसके लिए उससे भी अफजल इबादत है। बेहतरीन इबादतों में से माँ बाप की ताज़ीम करना, माँ बाप के हर चीज़ का मतलब वो देखना कि मतलब उसको कोई सख्ती तो नहीं है, उसके लिए कोई परेशानी नहीं तो है, उसके लिए हम वो चीज़ें करते हैं क्या जो चीज़ें हमने अल्लाह और रसूल ने बताई है वो करते हैं क्या। बड़े बड़े जो हमारे मतलब बुज़ुर्ग गुजरे हैं, जो हमारे औलिया किराम गुजरे हैं, उन्होंने ये दर्जा तभी पा लिया है, उन्होंने ये दर्जा तभी पा लिया है जब उन्होंने अपने माँ बाप की खदमत की है, जब उन्होंने अपने माँ बाप के लिए अपने आप को वक़फ़ किया है। हज़रत उवैस करनी को देखिए, उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तक नहीं था और इतनी ख्वाहिश थी कि मैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार कर सकूं और हज के लिए जा सकूं, लेकिन अपनी माँ जो उसकी बूढ़ी माँ थी उसके लिए वो अपने घर से न निकल सका। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार करना जबकि बहुत ज़रूरी उसके लिए था, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी था जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह हिदायत बताए हैं, जो कुरान पाक में वाज़ेह हिदायत बताए गए हैं, तो उनकी पैरवी में उसने बेहतर ये समझा कि मैं अपनी माँ बाप की खदमत करूं और बैद में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन दरियासना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी सूरत में इस दुनिया से जा चुके, नकल कर चुके, ज़ाहिरी सूरत में नकल कर चुके थे। और जब फिर वहाँ आए तो फिर हज के लिए आए, लेकिन जब उन्होंने कहा, जब लोगों ने कहा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से जा चुके हैं ज़ाहिरी तौर पर, तो वो ज़ार कतार रोने लगे और यह भी कहा कि मैं अपनी माँ की वजह से यहाँ नहीं आ सका। तो बहुत सारी मिसालें, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमा दिया है कि ये आपके लिए जन्नत भी है और जहन्नम भी है। वहाँ पे मैं कथा कलाम वहाँ पे जो सल्लल्लाहु ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला, हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कहा था कि अगर आपका कभी उवैस करनी से आमना सामना हो जाए तो मेरा सलाम कह देना, सलाम कह देना और उनसे अपने लिए दुआ करवा दुआ करवा देना। वो दूसरा वाक़ा है कि जो रसूल पाक सल्लल्लाहु, जबकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाहिरी सूरत में उनको देखा तक नहीं था, लेकिन उनकी मोहब्बत की वजह से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ जानते तो थे ही, लेकिन उन्होंने जब फिर उनको देखा तो उन्होंने सारे अपने दांत तोड़ दिए थे कि उनको ये मालूम नहीं था कि शायद ये दांतों के बारे में ये मालूम नहीं था कि कौन सा दांत जंग बदर के मैदान में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जंग ओहद के मैदान में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो चुका था, तो इसलिए उन्होंने अपने सारे दांतों को तोड़ दिया। ये मोहब्बत थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के साथ, उसवे हसन के साथ। उधर वहाँ की खिदमत की अजमत भी ये थी कि उनकी दुआ के लिए कहा गया। बिल्कुल, ये उनके वहाँ की अजमत ही थी। अगर यहाँ पे हम एक और वाक़ा भी याद करें, जी, जब एक सहाबी साहब, एक आम इंसान
परेशान था। जी जी। तो शायद हजरत मूसा का ही वाक़ा अगर मैं सही हूँ, जी जी। तो उनसे कहा गया कि आप फलान आदमी का जाकर के उनसे मुलाकात कीजिए। वो काफी परेशान हो गए, कहा मैं एक पैगंबर हूँ और पैगंबर होने के बावजूद भी मुझे क्यों हुक्म मिल रहा है कि आप फलान बंदे का जाकर के उनसे मुलाकात कीजिए। तो वो एक बार गए, शायद वो भी आपकी नजर में ही होगा। बिल्कुल। और वहां देखा वो एक कसाई था, वो पूरा दिन ताकते रहे कि आखिर क्या चीज है इसमें, कौन सी खसूसियत है, कुछ भी नजर नहीं आया। जब शाम का टाइम हुआ, लेकिन उन्होंने थोड़ा सा उसमें गोश्त रखा था, उस गोश्त को काफी छोटा छोटा बना के, जैसे हम कुफ्ता कहते हैं, कमजोर और नहीं मां थी। तो फिर जब वो घर चले गए तो उनके पीछे पीछे हो लिए। जब घर पहुंचे तो वहां देखा कि उनकी माँ काफी ज़ईफ़ थी, नातवान थी। तो वो जाकर उनको कैसे खिला रहे थे, बिल्कुल अपने पहले मुंह में डाल के चबा करके फिर उस माँ को खिला दिया। तो ये माँ की अजमत है। लेकिन आजकल के वक्त में किसी भी मजहब की अगर हम बात करेंगे, इसमें कलामी माँ ये मैं भी अर्ज कर दूं कि उसमें अल्लाह ने उससे फरमा दिया था, हज़रत मूसा कलीमुल्लाह ने रब्बी कायनात से फरमाया कि मुझसे पहले भी कोई जन्नत में जाएगा मेरी उम्मत में से। तो उसने कहा हाँ, आपसे पहले जाएगा एक कसाई जाएगा। तो वो कसाई को ढूंढने लगा कि कौन सा कसाई है। फिर माँ का हाल देखा कि वो कैसे माँ की मतलब खिदमत करता है। फिर अल्लाह से कहा कि ये मेरे पहले कैसे जन्नत में जाए, क्योंकि उसने कहा कि आए मूसा, ये आपके घोड़े की लगाम को थाम कर ये जन्नत में पहले चला जाएगा और बाद में आप चले जाएंगे। ये माँ की खिदमत की, माँ की अजमत। तो आप मुझे बताइए क्या वजह है, क्या इसमें हमारा जो मगरबी तहजीब है, क्या इसमें मगरबी तहजीब का अमल दखल है, या फिर जो हमारी जो नौजवान नस्ल है, या अगर हम पूरे हिंदुस्तान की बात करें, जो हिंदुस्तान की अपनी संस्कृति थी, बिल्कुल, क्या हमारी जो नौजवान नस्ल है वो उससे दूर होती जा रही है, या फिर उन पर मगरबियत का असर ज्यादा है? आप क्या समझते हैं इस बारे में? सही फरमाया आपने। बुनियादी तौर पर जब से मगरबियत का गलबा यहाँ हमारे बरीज़ में एशिया में मतलब आ चुका है, तो तब से हमारी जो तहजीबी जो मतलब हमारे जो अकायद थे तो कुदरती तौर पर वो ख़त्म होते गए। तो हमारे हिंदू मज़हब में भी माँ की इतनी खदमत कि वो कभी घर से ऐसे नहीं निकलेंगे जब तक वो माँ के पैरों को ना छुएं, जबकि माँ से पहले सुबह आशीर्वाद ना लें, माँ से आशीर्वाद लेकर, माँ बाप से आशीर्वाद लेकर घर से निकलते हैं। ये उनके संस्कार थे। लेकिन आज वो संस्कार नहीं रहे हैं। हम देखते हैं हिंदुओं के हर घर में लड़ाई, फितना, झगड़ा है, जो अपने सीरियलों में भी दिखाते हैं कि मतलब क्या कुछ हो रहा है। बुनियादी तौर पर यही वही सीरियल है जो वहाँ मगरिब से आए हैं, जो मगरिब की देन है। मगरिब में ये तहजीब खत्म हो चुकी है, क्योंकि वो अपने पेरेंट्स को अब उन होम में रख देते हैं जहाँ कुदरती तौर जो होम्स में रख देते हैं, जहाँ कभी कभार अगर उनको फुर्सत मिली तो उनको मिलने जाते हैं, अगर नहीं तो उन्हीं को कहते हैं कि उनका आप क्रियाक्रम करें, उनको आप अपनी तरफ से जितना जो दफनाते हैं तो उनको दफनाइए, कुछ करें। तो ये वहाँ मगरबी तहजीब है, क्योंकि मगरिब में फुर्सत नहीं है। मतलब कोई भी मजहब हो, मजहब हमेशा इंसान को अच्छी तालीम देता है, माँ बाप की खिदमत की वो तालीम देता है, बाकी जो अच्छे चीज़ें उनकी तालीम देता है। लेकिन जो लोग मजहब से दूर हो जाते हैं तो कुदरती तौर पर वो इन इखलाकियात और समाजी बुराइयों को फिर जन्म देते हैं। इससे बड़ी बड़ी समाजी बुराइयां हैं जो जन्म लेती हैं। एक चीज मुझे बताइए, चूंकि आप एक उस्ताद भी हैं, आप हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन भी है, और आपने पूरी अपनी जो जिंदगी है वो तालीमी मैदान में गुजारी है, कहीं आपको नहीं लग रहा है कि अगर घर में जो घर की फैमिली है, एक तरफ वो जिम्मेवार है इस चीज की, तो दूसरी तरफ कहीं ना कहीं जो हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट है और उसमें काम करने वाले जो हमारे उस्ताद हैं, वो भी इसका कहीं ना कहीं जिम्मेदार है। वो भी अपने इंस्टीट्यूशंस में बच्चों को ये संस्कार नहीं दे पा रहे हैं। क्या आप मेरी इस बात के साथ सहमत हैं? ये तिकोनी अमल है, असली तिकोनी अमल है। माँ बाप का भी अमल दखल है, असातिज़ा का भी अमल दखल है, हमारे बच्चों का भी अमल दखल है। अगर हम बच्चों को घर पर अच्छे संस्कार दें तो वो स्कूल में जाकर मतलब बिल्कुल अपने असातिज़ा से भी अच्छी तरह से पेश आते हैं, या बाकी अपने दोस्तों के साथ भी अच्छी तरह से पेश आते हैं। लेकिन हम उनको घरों में नहीं देखते हैं कि हम देखेंगे अगर हमारा बच्चा घर से निकला है, वो स्कूल पहुंचा है या नहीं पहुंचा है। अगर वो घर से निकला है, इसके पास फ़ोन तो नहीं है, वो गलत तौर पर इस्तेमाल नहीं करता है, वो स्कूल पहुंचता है या नहीं पहुंचता है।
ہم یہ نہیں دیکھتے ہیں، ہمارے ماں باپ جو ہیں وہ نہیں دیکھتے ہیں بچے کو کہ مطلب ان کاموں سے مطلب ان کو پرہیز کرنا چاہیے تھا۔ تو سکول پر تو قدرتی طور پر استاد تو ذمہ دار ہی ہے، کیونکہ یہ برابر 6 یا 7 گھنٹے استاد کی پرورش میں رہتا ہے۔ استاد تو ہمیشہ بچوں کے لیے یہی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کو بہتر سے بہتر بچائیں، ہم اس کو سماج میں اچھا مقام مطلب دیں، لیکن اس کے لیے بڑی ذمہ داری جو ہے ماں باپ کی ذمہ داری ہے۔ جہاں وہ صبح 10 بجے تک ماں باپ کے ساتھ گزارتا ہے، رات دیر تک وہ ماں باپ کے ساتھ گزارتا ہے، ماں باپ کو سمجھانا چاہیے کہ آپ ماں باپ کے حقوق کیا ہے، باقی حقوق کیا ہے، دین کے اعتبار سے آپ کو کون سے کام کرنے ہیں، آپ کو درسگاہ جاتے ہیں یا نہیں جاتے ہیں، وہاں اسلامی تعلیم حاصل کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، وہاں اخلاقیات کا تعلیم حاصل کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں۔ اور تیسرا کہ ہمارے جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو بھی سوچنا ہے کہ ہم یہ سبجیکٹ کے طور پر، اخلاقیات سبجیکٹ کے طور پر ہم سکولوں میں لاگو کریں۔ اگر وہ یقیناً سکولوں میں لاگو کریں تو بچوں کو بھی یہ سمجھ میں آ جائے گا اخلاقی طور پر ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، ہمارے کیا فرائض ہیں، ان فرائض کو ہم آگے کیسے لے جا سکتے ہیں۔ آپ کو نہیں لگ رہا ہے جو ابھی آپ نے فرمایا، صحیح فرمایا آپ نے، کہ بچے کو سب سے پہلے تعلیم اپنے گھر میں ملتی ہے، اس کے بعد اس کو معاشرہ دیتا ہے اور سکول دیتا ہے۔ بالکل گھر میں چونکہ جو اگر ہم تھوڑا پیچھے جائیں گے 30 40 50 سال پہلے مائکرو فیملی کا سسٹم نہیں تھا، ان دنوں کیا تھا کہ ان دنوں جوائنٹ فیملی سسٹم تھا، بالکل۔ تو بچہ دادا دادی کی گود میں پلتا تھا، دادا دادی ان کو اخلاق سکھاتے تھے، چونکہ وہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے تھے لیکن سنی سنائی ادبی کہانیاں، اچھی کہانیاں سناتے تھے جس سے ان کو ادب آتا تھا۔ بالکل، چونکہ آج کل مائکرو فیملی کا سلسلہ چل پڑا ہے، ماں باپ بھی نوکری کرتے ہیں، بچے کے لیے ان کے پاس فرصت ہی نہیں ہے، ماں باپ کو فرصت ہی نہیں ہے کہ وہ بچے کو دیکھے کہ مطلب کیا انہوں نے سیکھا، کیا ہے، اچھی باتیں وہاں سکول سے حاصل کی ہے یا نہیں کی ہے، ہم گھر پر ان کو اچھی تعلیم دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں، ان کو تو اس بارے میں سوچنا چاہیے۔ تو نہیں تو ہم مطلب برے سے برے کی طرف جا رہے ہیں۔ کیسے سوچیں گے؟ کیا یہ مائکرو فیملی سسٹم جو ہے وہ کہیں اس پر حاوی تو نہیں ہے جو یہ اخلاقیات کی کمی ہے ہمارے معاشرے میں؟ بالکل، اس میں مائکرو فیملی ہے۔ ماں بھی صبح سویرے گھر سے نکلتی ہے، ملازمت کے لیے نکلتی ہے، باپ بھی قدرتی طور پر اپنی کمائی کے لیے نکلتا ہے، تو بچہ بیچارہ پریشان رہتا ہے، جب وہ سکول سے واپس آتا ہے تو پریشان رہتا ہے، اس کے لیے دروازہ بند ہوتا ہے، تو قدرتی طور پر وہ ان چیزوں میں ملوث ہوتا ہے جو چیزیں نہیں کرنی چاہیے تھی، وہ مطلب سگریٹ نوشی کی طرف لگتا ہے یا کہیں دوسرے مطلب جو برائیاں ہیں، تو ان برائیاں اس میں خود بخود آ جاتی ہیں۔ تو اگر ہم ان چیزوں سے پرہیز کریں تو ہم اپنے معاشرے کو سے بہتر بنا سکیں گے۔ آپ مجھے بتائیے، اسمبلی ہوا کرتی ہے ہمارے ہر سکول میں، یہ ہمارے ٹائم پہ بھی ہوتی تھی، شاید آپ کے ٹائم پہ بھی ہوا کرتی تھی۔ بالکل، ان دنوں ان اسمبلیز میں بچوں کو اخلاقی تربیت زیادہ زور دیا جاتا تھا، لیکن آج کل ایسا سکولوں میں نہیں ہو رہا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ آج کل تو اتنا ٹائم ہی نہیں نا، اس وقت تو ہم 5 یا 6 سبجیکٹس پڑھاتے تھے، آج ہمارے میں لگ بھگ 8 یا 10، اگر پرائیویٹ اسکول میں دیں تو 10 سبجیکٹس پڑھانے، ان کے لیے تو ٹائم ہونا چاہیے نا۔ ان صرف صبح اسمبلی کے لیے پرائر کے لیے صرف 15-20 منٹ ہوتے ہیں یا آدھا گھنٹہ ہوتا ہے، تو اس آدھے گھنٹے میں وہ صرف پریئر کر سکتے ہیں، باقی اخلاقیات کے موضوع پر ہم زیادہ بات نہیں کر پاتے ہیں۔ نہیں سر، مجھے ایک چیز بتائیے، علم ہوتا ہے ادب کے لیے، ٹھیک ہے، اگر علم ادب کے لیے نہیں ہے تو پھر کوئی اور کام سیکھ لیں جس میں سٹریس نہیں ہے، کوئی فن سیکھیں، کوئی کاریگری سیکھیں 4 پیسے کمانے کے لیے۔ اگر ہم علم سیکھتے ہیں تو علم کو ادب کے ساتھ ساتھ لے کے چلنا یہ تو ضروری ہے۔ اب اگر انسٹیٹیوشنز میں ہی علم پر تو دھیان دیا جاتا ہے لیکن ادب کے لیے ٹائم نہیں ہے، تو کیسے ہم یہ مان لیں کہ جو ہمارا آنے والا سماج ہے وہ آج سے بدتر ہو رہا ہے؟ کیا کرنا چاہیے اس کے لیے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو؟ اس کے لیے ڈپارٹمنٹ کو سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ان کو اخلاقیات کا سبجیکٹ سکولوں میں لاگو کرنا چاہیے۔ یہ بہت پہلے والی ڈیمانڈ ہے، یہ آج کی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ جب ہم پڑھا کرتے تھے تو اس وقت دینیات بھی ہوا کرتا تھا، عربک بھی ہوا کرتا تھا، پرشن بھی ہوا کرتا تھا، باقی سبجیکٹ، اور ڈرائنگ بھی ہوا کرتی تھی، وہاں پر مطلب وہ قالین بافی کا وہ بھی ہوا کرتا تھا، وہاں شال بافی کا کام بھی ہوا کرتا تھا۔ سب چیز آدمی مطلب ایک تو اپنے روزگار کمانے کے لیے کے لائق بھی بن جاتا تھا، اخلاقیات بھی سیکھتا تھا، باقی ڈرائنگ بھی وہ بھی سیکھتا تھا، ہنر مند بن جاتا تھا، ہر اعتبار سے اس کو ایجوکیشن ملتی تھی۔ لیکن آج وہ چیز نہیں ہے، آج گورنمنٹ، اس میں سب سے بڑا فالٹ گورنمنٹ کا ہے۔ کیا میسج ہوگی سر آپ کی، چونکہ آپ کو دینی علم پر بھی عبور ہے
اور مروجہ تعلیم میں تو ماشاءاللہ آپ ہیڈ ماسٹر صاحب ہیں. جو ہماری نوجوان نسل ہے, چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہے, کسی بھی علاقے سے ہے, بالکل وہ جو کچھ آج کر رہے ہیں وہ ان کے آج کے لیے ہے. جو ان کا کل آنے والا ہے, ان کی آتما ہے, ان کی آخرت ہے, اس میں کہیں آپ کو نہیں لگ رہا ہے کہ وہ آخرت ان کی جو ہے وہ برباد ہو رہی ہے؟ کیا میسج ہوگی آپ میں حیثیت ایک استاد کے؟ اس میں ڈاکٹر علامہ اقبال کا بہت ہی اچھا اشعار ہے. سبق پھر پڑھ صداقت کا, شجاعت کا, عدالت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. لیکن یعنی ہر اعتبار سے ہم نے بچے کو بہتر سے بہتر بنانا ہے, ہر اعتبار سے اس کو علم دینا, اس کو سیاسی, سماجی, اخلاقیات, یہ سب علوم سے اس کو بہرور کرنا ہے. اس کو سب علوم کا پتہ ہونا چاہیے, سائنس بھی ہونا چاہیے, عربک بھی ہونا چاہیے, اسلامیات بھی ہونا چاہیے. یہ چیزیں اگر اس میں آ جائیں تو اس کا اخلاقیات بہتر بن سکتا ہے, اس کا فیوچر بہت زیادہ بہتر بن سکتا ہے. اس سے پہلے زمانے میں جب ہم بھی چھوٹے تھے تو ہم جب گھر سے کوئی بڑا گھر سے باہر نکلتا تھا تو چھوٹا بچہ کہتا تھا کہ ابا, پاپا, ماما میں بھی آپ کے ساتھ آ جاؤں. اس بچے کو ڈانٹا نہیں کیا جاتا تھا, بلکہ اس کی انگلی پکڑ کے اس کو گھر کا بڑا اپنے ساتھ باہر لے جاتا تھا. باہر جا کر کے یہ بچہ اپنی توتلی آواز میں پوچھتا تھا, ابا جانی یہ کس کا گھر ہے؟ وہ کہتا تھا یہ آپ کے انکل کا گھر ہے, چاچے کا گھر ہے. یہ کس کا گھر ہے؟ یہ آپ کی مامی کا گھر ہے, یہ پوپھی کا گھر ہے, یہ موسی کا گھر ہے. یعنی جو بھی جس کے بھی بارے میں اس کو پوچھتا تھا تو وہ ہر کسی کو کسی نہ کسی رشتے میں جوڑ دیتا تھا, حالانکہ وہ خون کے رشتے میں نہیں ہوا کرتے تھے. لیکن اس بچے کے دماغ میں مرتے دم تک ہی بات رہتی تھی کہ یہ میرا چاچا ہے, یہ میری موسی ہے, یہ میری دادی ہے, یہ میرا فلانا رشتہ دار ہے. وہ اسی عزت کی نظر سے ان کو دیکھتے تھے. کیونکہ آج کل جب ہم اپنے بچوں کی بات کریں تو ہم بچے کو سب سے پہلے یہ کہتے ہیں کہ بیٹا فلانی کے ساتھ نہیں کھیلنا, یہ گندا ہے, فلانی کے گھر میں نہیں جانا, یہ گندے ہیں. اور پھر کیسے ہم یہ ایکسپیکٹ کریں کہ کل جب ہم نے آج اس بچے کو رشتے کی نزاکت نہیں سمجھائے, ہم کیسے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ کل یہ ان رشتوں کو نبھائے گا؟ اس کے لیے آپ کی کیا میسج ہوگی ہمارے سماج کے لیے کہ کس طرح ان کو اپنی ان خیالات کو بدلنا پڑے گا؟ ہم نے ان چیزوں کو پہلے ہی ختم کر دیا ہے. ہم پہلے ہی بچے کو جب یہ 1 سال کا ہوتا ہے تو ہم اس کو کرنچ میں ڈالتے ہیں. جی جی بالکل. اچھا, جب کرنچ میں ڈالتے ہیں تو دن رات بیچارہ ایک غیر محرموں کے ساتھ رہتا ہے. ان بیچاروں کو پتہ نہیں چلتا ہے کہ میرا انکل کون ہے, میری آنٹی کون ہے, میرا ماما کون ہے, میرا موسا کون ہے, میری ماسی کون ہے. یہ چیزیں رشتے ان کو پتہ ہی نہیں ہوتے ہیں. اگر آپ ان سے بات کریں گے کہ فلانی آپ کا کیا لگتا ہے, اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا ماسی کون ہوتی ہے, ماما کون ہوتا ہے. اکثر یہ دیکھنے میں آیا, کیونکہ آپ قدرتی طور پر گاؤں میں تو ماحول دوسرا ہے, لیکن اگر آپ شہروں کی طرف دیکھیں تو قدرتی طور پر وہاں تو ماحول بالکل ہی بدل چکا ہے. بنیادی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے اب قدرتی طور پر رشتوں کو توڑ دیا ہے, جس بارے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا 3 آدمی جنت میں کبھی نہیں جائیں گے. ایک تو مشرک, دوسرا رشتوں کو توڑنے والا, تیسرا جو شراب خور ہو یا جس کو کوئی غلط لت لگی ہو, وہ جنت میں کبھی نہیں جائے گا. تو قدرتی طور پر جب ہم پہلے سے ہی رشتوں کو توڑ دیتے ہیں, رشتوں کے بارے میں رشتوں کی حفاظت نہیں جاتے ہیں, کیونکہ یہ مادی دور ہے. آج ہم صرف مالیت کے اعتبار سے دیکھتے ہیں, مادیت کے اعتبار سے دیکھتے ہیں. آج ہم اخلاقیات کے طور پر نہیں دیکھتے ہیں, آج ہم رشتوں کے طور پر نہیں دیکھتے ہیں. بھائی تب بھائی ہے جب اس سے کوئی مطلب ہو, بہن تب بہن ہے جب اس سے کوئی مطلب ہو. اگر اس سے کوئی فائدہ نہ ہو, اگر اس سے کوئی مطلب نہ ہو تو بہن بہن نہیں رہتی ہے, بھائی بھائی نہیں رہتا ہے, ماں باپ تو رہتے ہی نہیں. قدرتی طور پر ماں باپ تو ہم آج کل کے دور میں دیکھا جا چکا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ ہم بالکل زیادتی کرتے ہیں, بالکل ان کو توڑ ہی دیتے ہیں. جب کسی کی شادی ہو جاتی ہے تو وہ صرف بیوی کا بن کے رہ جاتا ہے, ماں باپ کے فرائض تو بھول ہی جاتا ہے. اچھا, بھی آپ کی باتوں میں ایک بات آئی تھی محرم کی. آپ نے فرمایا کہ محرم کون ہے, غیر محرم کون ہے. جی. آج کل جو جہاں میں اگر ہم کشمیر کی بات کریں گے تو ایک وبا سی چل پڑی ہے لوگوں میں. کہتے ہیں کہ بھائی جب بہو لاتے ہیں تو یہ بہو جو ہے وہ سسرال والوں کے لیے, خاص کر ساس سسر کے لیے غیر محرم ہے. یہ کہیں میں نہیں جانتا ہوں یہ کہاں سے انہوں نے پڑھا ہے, یہ قرآن پاک میں ہے. ذرا آپ اس پر وضاحت کیجیے. کہیں بھی نہیں, قرآن پاک میں اس طرح کے کہیں بھی الفاظات موجود نہیں ہے. سورہ نور کو آپ دیکھیں, سورہ نور میں بالکل واضح طور پر بتایا دیا گیا ہے کہ آپ کی
जो सास है आपकी महरम है, आपका ससुर आपका महरम है, आपका देवर आपका महरम है, आपका मौसेरा भाई आपका महरम है, आपका मतलब चचेरा भाई आपका महरम, जो आपके घर में जिनका आपका ज़्यादातर चलन रहता है वो आपके महरम है, वो गैर महरम किसी भी सूरत में नहीं हो सकते हैं। तो कुदरती तौर पर वाज़े तौर पर आप मतलब तफासिर देखें, मैंने भी 2-3 तफासिर देखी हैं जिनमें मैंने किसी भी सूरत में ये नहीं देखा है कि आपके ससुर, सास, आपके भाई, भतीजे कभी किसी भी सूरत में मतलब ये नहीं है, मतलब जो आपके मतलब भतीजे हैं, भतीजे हैं या उनके साथ तो मतलब रिश्ता भी जायज़ नहीं है, इतने महरम है वो। तो कुदरती तौर पर ये चीज़ें कहीं मैंने कुरान पाक में नहीं देखी हैं। सूरह नूर आप मतलब खुला के देख सकते हैं, या जिस किसी भी को इस बारे में शक हो तो वो कुरान पाक को खोल कर देख सकते हैं कि सूरह नूर में वाज़ह तौर पर कि ये चीज़ें, ये लोग जो हैं जितने भी हमने मौसेरा बाई है, पुफेरा बाई है, चेरा बाई है, भांजे हैं, भतीजे हैं या ससुर सास है, ये तो किसी भी सूरत में नामहरम तो नहीं है, ये तो महरम लोग। बिल्कुल, वहाँ तो शायद यहाँ तक भी लिखा है कि अगर कोई गैर मुहर्रम मर्द, कोई गैर मर्द अगर आपके साथ बिजनेस में कहीं इन्वॉल्व है, औरत है या मर्द है, और अगर उसमें शैतानियत, नफसानियत मौजूद नहीं है, वो भी आपके लिए गैर मुहर्रम नहीं है, ये भी है। लेकिन एक चलन सा चल पड़ा है हमारे मुआशरे में, जब हम शादी करते हैं अपने बच्चियों की, कहीं हम बेटी वाले होते हैं तो कहीं फिर हमारी बहू भी होती है। यहाँ मुझे लगता है कि यहाँ पर भी एक सबसे बड़ी जो चूक हो रही है हमारे वालिदैन से आजकल, कि वो बेटी को ब्याहने से पहले ही कहते हैं कि बेटी वो उस पराये घर की बहू, आप पराई हो चुकी है, वो उसको कहते हैं पराई। हालांकि पहले कहते थे कि बेटी आज आपकी डोली निकले, आप उस घर से आपकी अर्थी निकलनी चाहिए, ये हर मजहब में था। चाहे आप जुल्म सहे, सख्तियां सहे, कुछ भी सहे, लेकिन आपकी अर्थी वहां से निकली चाहिए। आजकल यही कहा जाता है कि बेटी वो घर पराया है आपके लिए, जितना जल्दी हो सके अपने आप को अलग कर देना। एक बात तो मैंने इस बारे में और भी अर्ज करनी थी, जो आप महरम के बारे में कह रहे थे। हाँ, महरम का भी 2-3 अवकात में अंदर आना बिल्कुल ममनू है। सुबह जब आप नमाज पढ़ने के बाद फिर आराम फरमाते हैं तो उस वक्त महरम का अंदर आना बिल्कुल ममनू है। 12 बजे के बाद जब आदमी सोने के लिए जाता है या तो आराम के लिए जाता है, तो उस वक्त भी किसी महरम का अंदर जाना ममनू है। या नमाज इशा के बाद अंदर जाना ममनू है। हाँ, किसी को बुला कर तो ला सकते हैं, उसके साथ तो बातचीत हो सकती है, ये उस वक्त भी हो सकती है जिस वक्त ये अवकात हों उस वक्त, लेकिन मजबूरी की हालत में जब किसी ने किसी को बुलाया हो। अगर किसी ने किसी को बुलाया ना हो तो नहीं जाना चाहिए, बेहतर यह है कि उस वक्त नहीं जाना चाहिए, वो ममनू है, वो एंट्री ममनू है। बिल्कुल। अब चूंकि काफी वक्त हो चुका है, हम इसको कंक्लूड करने की कोशिश करेंगे। जी। आपकी क्या मैसेज होगी हमारे मुआशरे के लिए जिसमें हर किस्म के लोग रहते, हर मजहब के लोग रहते, हर इलाके के लोग रहते, क्या मैसेज होगी आपकी बहसीत एक उस्ताद की, उस्तादों के लिए जो इस वक्त स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, और उन वालिदैन के लिए जो कहीं ना कहीं खुद काम कर रहे हैं, खुद नौकरी या दूसरी चीजों की वजह से घर से बाहर रह रहे हैं, उनके लिए आपकी क्या मैसेज होगी? मेरी तो अपने तमाम भाइयों से, चाहे किसी भी मसलक से हूँ, किसी भी धर्म से हूँ, उनसे यही कि उनको अपना आपसी भाईचारा हमने हमेशा के लिए मतलब बरकरार रखना होगा। तो दूसरा ये कि मतलब हमें हर एतबार से हमें इस्लाम से काम लेना है। हम मजहबी तौर पर मुस्लिम हैं, हम कुरान पढ़ें, हदीस पढ़ें, हदीस के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें तो एक बेहतर ज़िंदगी बन सके। अगर हिंदू है, अगर क्रिश्चियन है, अगर वो अपनी किताबों का मुताला करें और बेहतर तरीके से उन किताबों पर फिर अमल करें तो बेहतर और अच्छा समाज बन सकता है, हमारा फ्यूचर अच्छा इंशाल्लाह बन सकता है। जो वालिदैन के साथ ज्यादती हो रही है, हर जगह हो रही है, हर इलाके में हो रही है, उन बच्चों के लिए, उन औलादों के लिए आपकी क्या मैसेज होगी? बिल्कुल, उनके लिए सिर्फ इतना है, अगर वो अपने वालिदैन के साथ ज्यादती करते हैं, अगर अपने वालिदैन का कहना नहीं मानते हैं, उफ तक तो नहीं करना है। वला तकुल्लुहुमा उफ़िन, अगर उफ अपनी जबान से निकला उनके बारे में मामूली एक लफ्ज़, वो जहन्नम को मतलब जहन्नम को दावत देते हैं, अपने लिए अपने आप को तबाह करने की दावत देते हैं। तो हमें चाहिए कि हम माँ बाप की खिदमत करें, माँ बाप का कहना माने। माँ बाप अगर गैर मुस्लिम भी हो
اگر ماں باپ اپنے دین سے تعلق بھی نہیں رکھتا ہو تو ان سے بھی ہم نے بڑے لہجے میں بات نہیں کرنی ہے، ان سے بھی ہم نے اف تک نہیں کرنا ہے۔ ہاں اگر وہ ہمیں کسی مشرکانہ فعل کی طرف دعوت دے تو اس کو ہم نے قبول نہیں کرنا ہے، باقی ان کے ساتھ زیادتی تو نہیں کرنی ہے، ان کے ساتھ ہم نے رحم دلی سے مطلب پیش آنا ہے۔ اف تک نہیں کرنا ہے اپنے والدین کے ساتھ، اگرچہ وہ مشرکی ہوں، اگر وہ آپ کے دین کو، آپ کے مذہب کو نہیں مانتے، لیکن کسی اولاد کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے سامنے آنکھیں اٹھا کر بھی بات کرے۔ آج ہم اپنی اس نوجوان نسل سے مخاطب ہو کر یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ آج کو تو سنوار رہے ہیں، کہیں آپ آنے والے کل کو برباد تو نہیں کر رہے ہو؟ یہ وہ والدین ہیں، یہ وہ ماں ہے جو دکے کھا کر آپ کو اپنے بدن میں پالتی ہے، یہ وہ ماں ہے جو اپنے سینے سے آپ کو اپنا رس پلاتی ہے، یہ وہ باپ ہے جو آپ کو کمزوری کی حالات میں انگلی پکڑ کر چلانا اور بولنا سکھاتا ہے، لیکن جب کمزور ہوتے ہو تو یہ آپ کی طاقت بنتے ہیں، اور جب یہ کمزور ہوتے ہیں تب آپ کو ان کی طاقت بننی تھی، لیکن آپ انہیں اٹھا کر اولڈ ایج ہومز میں ڈال دیتے ہیں، آپ انہیں اٹھا کر شیوروں میں ڈالتے ہیں، یہاں تک کہ کئی مہینوں تک پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھتے ہیں۔ کیا آپ کو یہ احساس نہیں ہے میرے نوجوانوں کہ یہ زندگی جو ہے اس کا ایک پل بھی اپنا نہیں ہے؟ ایک سانس تو لی آپ نے، دوسری آپ کی ہے یا نہیں ہے، اس کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ کل آپ کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، کل آپ کو بھگوان کے سامنے جواب دینا ہے، اور وہ وہاں کہے گا کہ میں نے آپ کے پاس اپنا پیغمبر بھیجا تھا، میں نے آپ کے پاس اپنی کتاب قرآن کی شکل میں یا مذہبی شکلوں میں بھیجی تھی، کیا آپ نے اس میں نہیں پڑھا تھا کہ اگر آپ پیار سے اپنی ماں کو ایک بوسہ دیں گے، کل جب جہنم کی آگ آپ کی طرف لپٹنے لگے گی تو ماں کا یہ بوسہ ایک پردے کی صورت میں آپ کو اس آگ سے بچائے گی؟ کیا میں نے آپ کو یہ نہیں سمجھایا تھا کہ آپ ایک بار شفقت کی نظر سے ماں باپ کی طرف دیکھو تو آپ کو ایک مقبول حج کا درجہ ملے گا، ثواب ملے گا؟ ایک حج کرنے پر آج لاکھوں روپیہ خرچ ہوتا ہے، یہ سب سے کٹھن عبادت ہے، لیکن آپ کو بالکل اپنے گھر میں اپنے پاس یہ ساری عبادات ہیں، لیکن افسوس ہے کہ ہمارے نوجوان نسل کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ ہم امید کریں گے، جو ہم نے ابھی بخاری کے صاحب کے ساتھ بات کی، ہم امید کریں گے کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ اس پر تفکر کرے، اس پر سوچے، دھیان دے، تاکہ ان کی آنے والی جو زندگی ہے وہ خوشحال گزرے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں راہ ہدایت عطا کرے، اور ہم اسی کے ساتھ بخاری صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنا وقت نکالا اور ہمارے ناظرین کے ساتھ مخاطب ہوئے۔ والسلام۔